अस्सलाम वालेकुम बच्चों। आज जुमेरात 18 मार्च सन 2021 EVS 1 में सबक नंबर 23 कुदरती आफात, ये सबक हम 22 फरवरी को पढ़ चुके हैं। इसके सवाल जवाबात भी मुकम्मल हो चुके हैं, लेकिन आज हम इस सबक को रिवाइज़ कर रहे हैं, रिवीजन कर रहे हैं, अदा कर रहे हैं कि कुदरती आफात, कुदरती नेचुरल जो अल्लाह की तरफ से जो आफत आई हुई हो। आफत यानी कोई एक बहुत भयानक हादसा, और ऐसा हादसा जिसमें इंसान ज़ख्मी हो सकते हैं या बहुत सारे इंसान मर सकते हैं, मालो दौलत का नुकसान होता है, घर गिर जाते हैं, पालतू जानवर मर जाते हैं, खेती बाड़ी का नुकसान होता है। गर्ज के आफत यानी एक ऐसी बला जो बिल्कुल अचानक नाजिल हुई हो और जिसमें जानी और माली नुकसान होता है। तो इस सबक में इस तरीके की कुदरती आफात का जिक्र है। सबसे पहले कुदरती आफात में बताया गया है कि कुदरती आफात यानी यही जो मैंने अभी आपको बताई कि जिसमें कई लोग अचानक से ज़ख्मी हो सकते हैं, हिलाक हो जाते हैं, लोगों के घर गिर जाते हैं, पालतू जानवर मर जाते हैं, खड़ी फसलें बर्बाद हो जाती है और मालो दौलत का बेहद नुकसान होता है। इसके साथ रोज़ाना की ज़िंदगी बिल्कुल मफलूज होकर रह जाती है और फिर ज़िंदगी को दोबारा मामूल पर लाने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। तो वो तमाम कुदरती आफात कौन सी है, आइए देखते हैं। सबसे पहले उसमें है बेमौसम बरसात। अब बरसात के कुछ मखसूस महीने हमारे इधर मखसूस हैं, जैसे महाराष्ट्र में जून, जुलाई, अगस्त और सितंबर में, इन 4 महीनों में बरसात होती है। इन 4 महीनों के अलावा अगर हमारे यहाँ बरसात होती है तो उसे कहते हैं बेमौसम बारिश। और बेमौसम बारिश जो है वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं होती है। बेमौसम बरसात होने से क्या हो सकता है कि सबसे पहले तो अचानक जो बिजलियाँ वगैरह चमक रही हैं, बादल गरजते हैं और फिर तेज़ बरसात होने लगती है। तो उससे ये होता है कि इस बेमौसम बरसात की वजह से अचानक लोग परेशान हो जाते हैं। चूँकि बरसात का मौसम नहीं है, छतरी रेनकोट लेकर लोग सफ़र नहीं कर रहे हैं, तो जहाँ आसरा मिलता है, ये तस्वीर में नज़र आ रहा है, लोग वहाँ पर खड़े हो जाते हैं। एक अजीब से अफरा तफरी फैल जाती है। चलिए, ये तो लोगों ने बर्दाश्त कर लिया, अफरा तफरी भीग गए, लेकिन सबसे ज़्यादा जो नुकसान होता है वो हमारी खड़ी फसलों को होता है। जो मौसम सरमा की फसलें रहती है, जिसमें थोड़ी थोड़ी सी बरसात दरकार होती है, वक्फे वक्फे से बरसात का, बारिश का छिड़काव। लेकिन जब उस दौरान तेज़ बरसात हो जाए बेमौसम, तो खेत में क्या होता है बेटा, पानी ज़रूरत से ज़्यादा जमा हो जाता है और सरमा की, मौसम सरमा की खड़ी फसलें जो है सड़ने लगती है, सड़ने का ख़तरा पैदा हो जाता है और अक्सर औकात क्या होता है वो सड़ ही जाती है। इसी बेमौसम बरसात में क्या होता है अक्सर बेटा, साथ में ओले गिरते हैं। ओले बताई थी ना मैंने, छोटे छोटे बर्फ़ के गोले होते हैं जो गिरते हैं। अब ओलों की चोट से सिर्फ खड़ी फसलों को नुकसान नहीं पहुंचता, बल्कि इंसान, जानवर, मकानात की कवेलू, तमाम चीज़ें जो है ओलों की मार से ख़राब हो जाते हैं, बागों का नुकसान होता है। उस वक्त जो है आम के दरख्तों को मोर आए हुए होते हैं। मोर यानी छोटी छोटी कोंपलें फलों की जो फूटती हैं, तो वो भी क्या होती है इस बेमौसम बरसात की वजह से सड़ जाती है, कुछ टूट जाती है, कुछ गिर जाती है। यानी क्या होता है, बहरहाल एक ओवरऑल देखा जाए तो बेमौसम बरसात से जो है नुकसान ही नुकसान है। उसके बाद का जो कुदरती आफत में आ रही है वो चीज़ है सैलाब। सैलाब टीचर ने आपको समझा चुके हैं मुख्तलिफ तस्वीर के भी ज़रिए कि सैलाब आना किसे कहते हैं। यानी बरसात ना रुके, मुसलसल हो रही है बरसात 2-3 दिन तक, तो क्या होता है, नदी में भी पानी ज़रूरत से ज़्यादा हो जाता है और वो नदी जो के किनारे तोड़कर वो पानी जो है आबादी में दाखिल हो जाता है। और जब पानी आबादी में दाखिल होता है तो देखिए क्या होता है, सब चीज़ें डूबने लगी है, मकानात डूब रहे हैं, रोज़ाना की ज़िंदगी मफलूज होकर रह जाती है। और ऐसे में लोग जो है ऊंचे मकामात की तरफ जाने की कोशिश करते हैं और जब सैलाब का पानी ख़त्म होता है उसके बाद घर आते हैं, और जब घर आते हैं तो घरों की हालत बहुत ख़राब होती है। पानी ने हर तमाम चीज़ों को जो है बर्बाद कर रखा रहता है। तो घर का सामान तो बर्बाद होता ही है, फसलों का नुकसान होता है, मवेशी मर जाते हैं। तो सैलाब भी ये बहुत ही बड़ी कुदरती आफत है। उसके बाद ज़लज़ला। ज़लज़ला यानी चट्टानों के अंदर जो है हरकतें होती है, और हरकतें भी ऐसी जिसमें ज़मीन की तहों में मज़ीद एकदम बड़ी बड़ी लहरें पैदा होती है। जैसे कि देखिए तालाब में ऐसा पत्थर मारते हैं तो कैसे गोल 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 पानी में हिलकोरे पैदा होते हैं, उसी तरीके से जब
زلزلہ آتا ہے تو اسی طریقے کی جو ہے لہریں زمین کے اطراف پیدا ہوتی ہیں، اور لہریں جو ہیں زمین کے اوپر جتنی تمام چیزیں ہیں نا وہ پوری ٹوٹ پھوٹ جاتی ہیں. جیسے مکانات گر گئے، اور مکانات ظاہر سی بات ہے گر رہے ہیں بیٹا، تو مکان کے اندر کوئی ہے، کوئی مکان کے باہر کھڑا ہے، تو اس حالت میں کیا ہوتا ہے، جانی اور مالی نقصان بہت زبردست ہوتا ہے. اور اس طرح کی لہریں جب زمین کے اندر پیدا ہوتی ہے تو وہ کچھ دیر تک زمین ہلتی ہے، اسے زلزلہ کہتے ہیں، اور بعد میں زمین پرسکون ہو جاتی ہے. لیکن جہاں زلزلہ آتا ہے وہاں مکان جو ہے لرز جاتے ہیں، گھر کی چیزیں دڑا دڑ گرتی ہیں، کچے اور پرانے مکانات تو گر ہی جاتے ہیں، ڈھیر میں تبدیل ہو جاتے ہیں. اور میں نے اس کی تمام کی چیزیں تصویریں، حقیقی تصویریں آپ کو بتائی ہے نا میں نے زوم کی آن لائن کلاس میں، آج بھی بتاؤں گی. تو زلزلہ چند سیکنڈ کا ضرور ہوتا ہے لیکن زندگی درہم برہم ہو جاتی ہے. اور اس میں اپنی حفاظت کیسے کرنا ہے کہ ہمیں اپنے آپ کی حفاظت کرنے کے لیے ہمیں جلدی سے کسی پلنگ کے یا میز کے نیچے بیٹھ جانا ہے، تاکہ اگر چھت گر رہی ہے، کوئی وزنی چیز آپ پہ گر رہی ہے تو آپ کم از کم محفوظ رہ سکو. اور اگر میں نے آپ کو اس سے پہلے بھی بتائی تھی کہ اگر زلزلہ ہم اسکول میں ہے اور آ گیا تو فوراً ہمیں اپنے میز کے نیچے بیٹھ جانا ہے، ڈیسک کے نیچے بیٹھ جانا ہے، اور جب زلزلہ رک جائے تو قطار بنا کر جلدی سے اسکول کے باہر یا کھلے میدان میں ہمیں ایک ساتھ جمع ہونا ہے. زلزلے کے وقت اتنا نقصان نہیں ہوتا بیٹا، جو زمین ہلنے کے وقت کیا ہوتا ہے، لوگ ڈر کے مارے جو ادھر ادھر بھاگتے ہیں، افراتفری کرتے ہیں، اس میں زیادہ نقصان ہونے لگتا ہے. تیسرا ہے بیٹا سونامی. جس طریقے سے زمین پر زلزلہ آتا ہے اس طریقے سے سونامی جو ہے یہ کون سی زلزلہ ہے، جو سمندر کے اندر زلزلہ آتا ہے. یعنی سمندر کے اندر بڑی بڑی لہریں پیدا ہوتی ہیں، اور ایک ایک لہر کتنی اونچی ہوتی ہے پتہ ہے آپ کو؟ 3 سے 4 مالے بلڈنگ جو رہتی ہے عمارت کی، اتنی اونچی لہریں ہوتی ہے. سوچئے اتنی اونچی لہریں جب بالکل آبادی پر آئے گی تو کیا ہوگا، تمام چیزیں جو ہے بری طرح سے درہم برہم ہو جاتی ہے. اور ساحلوں پر جو بستی ہے وہاں تو بہت برا حال ہوتا ہے. اس کی بھی فوٹوز میں نے آپ کو بتائی ہے اور آج انشاءاللہ دوبارہ سے بتاؤں گی. تو ان لہروں سے انسان، جانور، گھر غرض کے تمام چیزیں جو ہے بالکل خراب ہو جاتی ہے، برباد ہو جاتی ہے. اور سونامی کی لہریں جو اتنی طاقتور ہوتی ہے بیٹا کہ وہ جو ساحل پہ موجود گاڑیاں ہوتی ہیں نا وہ تک بہہ جاتی ہیں، سب میں زبردست ٹوٹ پھوٹ ہوتی ہے. یہاں تک کہ جانی نقصان بھی بہت ہوتا ہے. اگر کوئی اندر بیٹھا ہے تو وہ پھنس جاتا ہے یا بہت زخمی ہو جاتا ہے. اور سونامی کے زور سے بہت زیادہ نقصان جو ساحل پہ بنے گھر ہوتے ہیں، دکانیں ہوتے ہیں، ان پر زیادہ اثر پڑتا ہے. ٹھیک ہے، اب کیا ہے اس کے بعد یہ ہم نے دیکھ لیے. ہاں، تو آج کے یہ جو سبق ہے اس کے اندر ہم نے کتنی چیزیں سیکھی قدرتی آفات کے اندر. ایک تو بے موسم برسات، سیلاب، زلزلہ اور سونامی. ٹھیک ہے، آج میں نے اس کا آپ کو اعادہ کروایا. آپ کو ایک مرتبہ اور ہم نے یہ سبق سمجھ لیے. آج ہم دوبارہ سے جو ہے زوم کی آن لائن کلاس پر میں اس کی واپس سے تمام چیزوں کی تصویریں دکھاؤں گی. آپ کو کچھ نہیں کرنا ہے، اس کو ایک مرتبہ اچھی طریقے سے سبق پڑھنا ہے اور جو میں سوالات پوچھوں گی اس کے جوابات دینے ہیں. ٹھیک ہے بیٹا، چلیے اللہ حافظ.